अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नॉवल का पार्ट नंबर 12 स्टार्ट करते हैं। वीडियो को अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। उफ, मैं हसन को 10 मिनट का कह कर आई थी, 20 मिनट हो गए हैं। अम्मी मुझे मारेंगी। वो रूहान सी हुई। चले बेदाश है, जगह सुतरा। कहाँ? आपके घर। कह दीजिएगा कि मुझे रास्ता नहीं पता चल रहा था, बस आप बाहर तक लेने आई थी। वो कहता हुआ बिना उसे कुछ कहे आगे की तरफ बढ़ गया तो वो पीछे हुई। आप उस दिन भी तो आए थे ना, ये बहाना बेकार है, आप जाएं। अब आप क्यों आ रहे हैं? उसे पीछे ही आते देखकर वो बोली, चावल खाने आपके हाथों के, उसके बाद तो आप बनाएंगे नहीं। क्यों नहीं बनाऊंगी? खामोशी से चले हाफी, वो संजीदगी से बोला। तो हैफा ने देखा कुछ एक दो लोग जो गली में मौजूद थे वो उन्हीं की तरफ मुतवज्जो थे। अपनी इज्जत की यूं कदर होते हुए देखना बेजाशा की कदर कीमत को बढ़ा चुका था हाइफा सिकंदर के दिल में। दरवाजा खटखटाया। हाइफा, तुम्हारे बाप को आज आ लेने दो, उनके सामने जूतों से मार लगाऊंगी तुम्हें। साइमा बेगम बोलती चली आ रही थी। उफ। हाइफा हज्जल होती हुई जबकि बेजात मसल से मुस्कुरा रहा था। साइमा बेगम ने दरवाजा खोला तो सामने बेजात को देते वो चूम गई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम बेटा, आओ अंदर आओ, बहुत गर्मी है बाहर। वो फौरन से बोली तो वो अंदर दाल हुआ और पीछे हाइफा। माफ़ी चाहता हूँ। हाइफा को बुलाना पड़ा, मेरी गाड़ी की पार्किंग के लिए जगह नहीं मिल रही थी तो। कोई बात नहीं, अंदर आए, साइमा बेगम बोली। तभी वो फिर से घंटी बजी तो दरवाजा खुलने पर सिकंदर साहब अंदर आए। बेजा को वो भी खुश दिली से मिले थे। सब खैरियत? वो सबको यूं ही खड़े देखकर पूछने लगे, आज हाइफा ने चावल बनाया है ना? बेजा ने इस्तफसार किया तो सबने उसे चौंका देखा। जी। साइमा बेगम मुस्कुराई। आप हाथ धो ले, मैं चावल लाती हूँ। वो बर्तन पहले ही लगा चुके थे। वो हाथ धोता हुआ बैठ गया तो सिकंदर साहब भी बैठ गए, जबकि हसन तो टिकटिकी बांधे हुए बेजात का जायजा ले रहा था। बेजात ने पहला ही नवाला मुंह में रखते हुए सताशी निगाहें उस पर डाली जो कि मगर से खाना खाते हुए साथ ही हसन से कुछ कह रहे थे, जबकि सिकंदर साहब और साइमा बेगम की निगाहें उसी पर थी जिसकी निगाहें हाइफा पर चिपकी थी, जो मोहब्बत से बड़ी हुई थी। हाइफा, आपने रायता नहीं बनाया? वो शरारत से पूछ पड़ा तो हाइफा ने सर उठाया, फिर उसको गुड़ा। नहीं। साइमा बेगम ने उसको गुड़ा, जिस पर रत्ती बराबर फर्क न पड़ा था। मैं बना लाती हूँ। साइमा बेगम उठने लगी। बहुत शुक्रिया आंटी, ऐसे ही ठीक है, अगली बार आऊँगा तो हाइफा बना लेगी, उम्मीद है। वो बोला तो हाइफा ने उसे फिर से घूरना चाहा, लेकिन माँ को खुद को ही देखते पाकर सर झुका गए। कैसी हो हसन? आपको मेरा नाम कैसे पता? मुझे सब पता है आपके बारे में, कौन सी क्लास में हो, कौन से हॉस्टल रहते हो, कितने दोस्त हैं, सब। बेजात बोला तो वो काहिल हुआ। अब वो हसन से बातें कर रहा था, जबकि साइमा बेगम उसके अंदर से मुस्कुराते हुए उनकी बातें सुन रहे थे। मुझे मदद चाहिए तुम्हारी, उसने हसन को कहा तो वो फौरन खड़ा हुआ। जल्दी बताएं भाई। वह पुरजोश था, उसे बेजाचा अच्छा लगा था। मेरी गाड़ी में आपकी बहन का जोड़ा रखा है, अगर आप ले आओ। उसने गाड़ी की चाबी आगे की तो हसन फौरन लेता हुआ बाहर निकल गया। चाय पियोगे बड़ोदार? सिकंदर साहब ने पूछा। नहीं, मैं काफ़ी लेता हूँ, वो बोला, लेकिन सबको एक दूसरे को देखते हुए वो जान गया कि शायद काफ़ी वहाँ कोई नहीं पीता, यहाँ फिर मौजूद ना थी। लेकिन वो भी रात को अभी नहीं, पुरस्कून रहे। मुझे कुछ चाहिए होगा तो मैं खुद मांग लूंगा। वो सिकंदर साहब से बातें करने लगा। निकाह की तारीख भी तय पाई थी। हाइफा बर्तन समेट रही थी। मैं हाइफा के लिए निकाह का जोड़ा लाया हूँ बेटा, हम खुद। साइमा बेगम ने कहना चाहा। बिल्कुल नहीं, निकाह के बाद सही हाइफा का सारा खर्चा मैं उठाऊंगा, ये भी चीज़ यहाँ से नहीं जाएगी, मैं जेज के साथ खिलाफ हूँ। वो बोला तो सिकंदर साहब मशकूक नजर आए। आज की महंगाई के दौर में ये भी गनीमत की बात है। मैं कुछ कहना चाहूँगा, उसने साइमा बेगम को देते हुए कहा। बोले बेटा, मैं चाहता हूँ कि हाइफा जैसे अपनी ज़िंदगी इस रिश्ते से पहले गुजारी थी वैसे ही गुजारे। मतलब उसके क्रिकेट खेलने से भी मुझे कोई भी मसला नहीं है। वो भरपूर मुस्कुराया। और ना मुझे उसे खाना बनवाना है। अगर वो ऐसा नहीं चाहती तो उसे फोर्स ना करें प्लीज़। वो शासकी से बोला तो उसके अंदर साहब मुस्कुरा दिया। उसे सही बोला था कि वह एहसास निकलेगा हाइफा के मामले में, लेकिन कुछ तो आना। साइमा बेगम ने बोलना चाहा। मैं सच कह रहा हूँ आंटी, जिस चीज़ में वो खुश नहीं है मैं हरगिज़ नहीं चाहता कि वो करे। वो आज मुझे फ़ोन करके कह चुकी थी कि वो मुझसे शादी नहीं करेगी। सिकंदर साहब चौंके, सिर्फ इसलिए कि उसकी पहले की ज़िंदगी वो नहीं छोड़ना चाहती। और यकीन करे, मैं भी ऐसा नहीं चाहता। जब वो मेरे पास आ जाएगी मैं अपने तरीके से खुद ही उसमें खुद को डालूंगा उसे। साइमा बेगम ने सर हाँ में हिलाया। सिकंदर साहब ने रश्क कर उसे देखा, उसके हाथों पर दबाव बढ़ाया तो वो मुस्कुरा दिया। अगली बार आपके हाथों का कुछ खाऊंगा। वो साइमा बेगम से बात कर रहा था। शायद उससे पहले उसने किसी घर में यूं खाना नहीं खाया था, ना यूं किसी औरत से बातें की थी। हसन बैग लेकर आया था जो काफ़ी बड़ा था। तब तक हाइफा भी आ गई थी। ये आपका जोड़ा है, हाइफा खोलकर देख लें। हाइफा ने उसे देखा, वो सच कह रहा था कि वो जोड़ा खुद लाएगा। हाइफा ने खोला तो वो लाइट कलर का भारी जोड़ा था। बेशक वो बेहद खूबसूरत था, लेकिन उसकी आंखों की चमक ना बढ़ी थी जो बेजाशा को बेचैन कर गए थे। बहुत अच्छा है, वो हल्का सा मुस्कुरा दी। बाकी सब ने भी तारीफ की। सिकंदर साहब ने सब बेटियों के अच्छे नसीब की दुआ की थी। अपिया, आप तो कह रही थी कि सफ़ेद जोड़ा लूंगी, लेकिन देखो ये तो उससे भी ज़्यादा प्यारा है। हसन बोला तो बेजाज ने तेज से निगाहें उसकी तरफ मुड़ी, जो आपकी बार फिर हल्का सा मुस्कुराई थी। बेजाजा ने होंठ बीचे। मैं चलता हूँ अब। वो उठ खड़ा हुआ और सबसे दरवाजे तक छोड़ने आए थे, लेकिन वो नहीं। उसने वापसी पर सदका दिया था, अपनी होने वाली बीवी का, अपनी मोहब्बत का, खुद की खुशियों का।
ماہا نے آنکھیں کھولی تو واپس اسی کمرے میں دیکھ کر چونک کر بیٹھی۔ میں یہاں کیسے؟ اسے رات کے تمام مناظر یاد آئے۔ اوف، تو کیا سفیر شاہ لایا تھا اسے یہاں؟ ہاں یقیناً، اس کے علاوہ کون ہاتھ لگا سکتا ہے اسے؟ وہ سوچتی ہوئی سرخ پڑی، پھر الماری کھولتے سفیر شاہ کے ہی کپڑے نکالے اور فریش ہونے چلے گئے۔ بال سکھاتے وہ باہر نکلی۔ وہ جب سے یہاں آئی تھی اس نے یہ بات نوٹ کر لی تھی کہ گھر کے اندر اب میل سرونٹس نہیں ہوتے تھے۔ میڈم کچھ چاہیے؟ فیروزہ نے استفسار کیا۔ نہیں، اوکے۔ فیروزہ جانے لگی۔ میری بات سنیں، وہ جھجکی۔ جی میڈم، مجھے ماہا بلایا کریں پلیز۔ یہ میڈم اچھا نہیں لگتا، وہ جھجکتے ہوئے بولی تو فیروزہ مسکرا دی۔ ٹھیک ہے ماہا جی۔ ماہا جی بھی نہیں، بس ماہا۔ وہ پھر سے بولی۔ اوکے ماہا بیٹا، اب ٹھیک ہے؟ وہ مسکرائی۔ سب کہاں ہیں؟ وہ انگلیاں مروڑتی ہوئی پوچھنے لگی کہ اس کا پسندیدہ مشکلہ تھا۔ سفیر صاحب تو صبح کے جا چکے ہیں، بیزاد صاحب بھی گھر پر نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا تھا آپ جب بھی اٹھے آپ سے ناشتے کا پوچھا جائے، اور سفیر صاحب نے یہ دیا تھا۔ اسے ڈبہ نکالتے ہوئے اسے پکڑایا۔ وہ فوراً تھاما۔ انہوں نے اپنا نمبر ڈال دیا ہے اندر، لیکن انہوں نے ساتھی سے منع کیا ہے کہ آپ کسی اور سے رابطہ کرنے سے، خاص طور پر اپنے بائک سے۔ فیروزہ بولی تو ماہا نے سر ہلایا۔ اور انہوں نے کہا ہے کہ آپ کو جو چاہیے وہ مجھے لکھ کر دے دیں۔ میں نہیں، کچھ نہیں چاہیے۔ وہ واپس اندر آ گئی۔ اس کا دل اداس ہوا تھا تو کیا اب وہ اپنی تمام چیزیں سمنٹ سے منگوایا کرے گی؟ اسے ججے کے ساتھ شرمی محسوس ہوئی۔ فون کو کھولنے کی بجائے سر پر رکھ دیا اور وہیں ٹائرس پر نکل گئے۔ رات کے مناظر اس کے ذہن کے پردوں پر پھر سے لہرانے لگے۔ اس نے اپنی گردن پر ہاتھ رکھا جہاں صبح وہ اپنا لمس چھوڑ کر گیا تھا۔ تو کیا سب نارمل ہو سکتا تھا اب؟ کیا وہ اسے محبت کر لیتا؟ ماہا کا دل دھڑکا۔ اس کے دل نے سفیشہ کے نام پر پہلی بیٹ مس کی تھی۔ اس نے اپنے دھڑکتے دل پر ہاتھ رکھا جو اسے نوید سنا رہا تھا کہ وہ جلد محبت میں مطلع ہونے والا ہے۔ اس کے اپنے ہی محرم رشتے، اس کے شوہر سے محبت میں وہ کمرے کو ٹھیک سے دیکھنے لگی۔ سفیشہ کی طرح اس کا کمرہ بھی ایک دم پرفیکٹ تھا، کہیں کوئی دھول مٹی نہیں تھی۔ ماہا بیٹا، صفائی کروائی ہے آپ کے روم کی؟ ملازمہ نے کہا۔ نہیں، صاف ہے، یہ تو صاف ہے، لیکن پھر بھی سفید سر روز صفائی کرواتے ہیں، انہیں گرد بالکل پسند نہیں ہے آپ کے بار۔ فیروزہ ہلکی سی مسکراہٹ سے بتانے لگی۔ آپ سے میں خود کالیا کروں گی، آپ فکر نہ کریں۔ ماہا بولی تو وہ مسکراتی ہوئی چلے گئی۔ تھوڑی دیر بعد اسے باہر سے آوازیں محسوس ہوئی تو باہر نکلی۔ بیزاد شاہ کو دیکھتے ہوئے وہ پاس گئی تو بیزاد نے اس کے سر پر پیار کیا۔ اب آپ کھل کر رہ سکتی ہیں ماہا، آپ کا جلاد شوہر جا چکا ہے۔ اس کا موڈ آج بہت اچھا محسوس ہوا تھا ماہا کو۔ وہ بس مسکراتی۔ کھانا کھائیں گے؟ نہیں، کھا کر آیا ہوں اپنی پرنسس کے گھر سے۔ بیزاد شاہ کو فون کو دیتے وقت بولا تو وہ چونکی۔ کیا اس کی کوئی بہن تھی؟ یہ ممکن نہیں تھا۔ وہ کس کو پرنسس کہہ رہا تھا؟ بیزاد شاہ نے اس سوچ میں گھرا دیکھا تو بیٹھ گیا۔ فیروزہ، جی سر، ماہا کے لیے کھانا لگوائیں۔ وہ چلی گئی۔ میں نکاح کر رہا ہوں ماہا، اگلے جمعے صفی کے آتے ہی۔ وہ مسکرایا۔ بہت مبارک ہو۔ ماہا نے مسکراتے ہوئے کہا تو اس نے مبارکباد وصول کی۔ میری طرف سے ساری رسمیں آپ کریں گی بہن بن کر۔ ماہا نے نم آنکھوں سے سر تیز سے ہلایا۔ ماہا کھانا کھائیں گی؟ آپ پڑھائی شروع کریں۔ بیزاد کہتا وہ اٹھ گیا کیونکہ ماہا نے کھانا کھا لیا تھا۔ وہ صرف اس کے لیے وہاں پر بیٹھا تھا۔ ماہا نے اس کو دیکھا۔ وہ واقعی ایک بھرپور مرد تھا جو عزت لینا اور دینا جانتا تھا۔ وہ لڑکی بہت ہی خوش نصیب تھی جسے بیزاد شاہ نے چنا تھا۔ وہ سوچنے لگی، ایڈمیشن اور کتابیں سب لکھ لیں، سب ہو جائے گا، میرے ساتھ چلیں کل۔ ویسے تو یہ کام صفی کے ہیں، لیکن اسے کچھ دن لگیں گے اور آپ کا مزید خرچ نہ ہو، اس لیے ہم کل چلیں گے۔ اوکے بائی۔ وہ بولی تو بیزاد مسکرایا۔ اس کا بائی کہنا بیزاد شاہ کو اس کی اپنی بہن کی یاد دلاتا تھا۔ فون مل گیا آپ کو؟ جی، اوکے۔ کیا آپ نے ان کو بلایا تھا فون دینے کا؟ کیا آپ نے ان کو بولا تھا فون دینے کا؟ وہ سنجیدگی سے بولی۔ ہاں، اب آپ کو ضرورت پڑے گی نا؟ بیزاد شاہ نے کال آتے ہوئے فون کان سے لگایا اور باہر نکل گیا، جبکہ وہ جو تب سے خوش تھی کہ سفیر شاہ نے اس کی ذات پر دھیان دیا تھا، وہ تمام امید کے دیے پھر سے بجھ گئے۔ وہ اپنے کمرے میں بند ہو گئی۔ کاش دنیا میں یہاں دلوں میں محبت جیسا کوئی جذبہ کبھی پروان نہ چڑھتا، ہم کسی کے لیے کوئی جذبات نہ محسوس کر پاتے، ہم لوگوں کے ساتھ ویسے ہی ظالم بن سکتے جیسے وہ ہمارے لیے ہیں۔ کاش عورتوں کے دل ان کے محرم کے لیے تب تک نرم نہ پڑتا جب تک محبت کا اظہار مخالف سمت سے ہو نہ جاتا۔ کاش دنیا میں خوشیاں ایک جیسی تقسیم کی جاتی اور لوگ ایک دوسرے کی درد کی کیفیت کو سمجھ پاتے۔ اس کے دل میں اپنے ہی چھوڑ کے لیے جذبات پیدا ہو گئے تھے جو اب کم ہونے کے بجائے بڑھنے ہی تھے، اور اسے بدلے میں صرف درد ملنے تھے۔ اور اس نے گہرا سانس بھرتے ہوئے آنکھیں موند لی۔ وہ مجھ سے ایسی بے روحی بڑھتا ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ دنیا بے حد ظالم ہے، دنیا بے حد بے رحم ہے، اور دنیا کا تمام درد میرے سینے میں آسمایا ہے، لیکن میں انتظار کروں گی اس لمحے کا جب وہ شخص مجھ سے محبت کرے گا، اسے اس نیز پر لازمی لاؤں گی میں۔ اس نے خود سے عہد کیا تھا، سفیشہ کو خود سے محبت کروانے کا عہد، پھر چاہے بدلے میں وہ ٹوٹ جاتی یا رون دی جاتی۔ مجھ سے مت پوچھو کیا ہوا ہے انہیں، لہجے میں واضح بے چینی تھی۔ شی از پریگننٹ، اور اگر ان کی یہی حالت رہی تو یہ اپنا پہلا بیبی کھو دیں گی۔ وہ جا چکی تھی کب کی، لیکن فریج شاہ اپنی جگہ سے ہل نہ سکا۔ اس کے ساتھ ہی کیوں، اسے دل میں درد بڑھتا جا رہا تھا۔ سگریٹ کا ڈبہ اٹھاتا ہوا اس میں کمفرٹر ڈالتا ہوا ٹریس پر آ گیا، اور پھر نہ جانے کتنے گھنٹے اس نے کتنے سگریٹ پی ڈالے تھے۔ وہ عموماً نہیں پیتا تھا، لیکن آج وہ خود پر قابو کھو بیٹھا تھا۔
फरीद, फरीद अपने नाम की आवाज़ सुनता हुआ थके कदमों से अंदर आया और उसके सराहने बैठा जो आंखें खोले उसे देखे थी। क्या मैं भी मरने वाली हूँ? वो बोली तो फरीद शायद तड़प उठा था, फिर झुका, उसकी सांसों को उसने छीन ली थी। वो मचलती रही लेकिन अपने अंदर की आग को और तड़प को उसमें अंडेलने लगा, यहाँ तक कि उसकी सांस उखड़ने लगी। वो पीछे हटा तो अलीज़ा उठकर बैठी, उसे देखा, आंखें शिकवों से भरी हुई थी। तुम मुझे मार रही हो अलीज़ा? इकबाल, वो भी कतरा कतरा, क्या तुम जानती हो? उसके साथ बैठा हुआ बिना उसे छुए बोला। वो दोनों टूट कर रेजा रेजा हो गए थे। अंदर से वो जानते थे कि एक दूसरे के अलावा उन्हें कोई भी संभाल नहीं सकता, लेकिन फिर भी एक दूसरे को तकलीफ दे रहे थे। हम खुश क्यों नहीं हैं फरीद? क्या हमारे लिए खुशियाँ नहीं लिखी गई? क्या मैंने सब बर्बाद कर दिया? हाँ, तुमने सब बर्बाद कर दिया, वो बोला तो अलीज़ा ने इस हुबरू शख्स को देखा था। हाँ, उसने वाकई इसे तबाही तो किया था, फरीद अहमद समझकर। आप मुझे छोड़ दें फरीद, शायद यही सब मैं डिजर्व करती हूँ। फरीद ने उसे देखा, मेरी औलाद दे दो मुझे, उसके बाद तुम आज़ाद हो। वो उसकी ज़ात को हिलाता हुआ उठने लगा, लेकिन अजले ने जड़ से उसका बाजू थमा। आप झूठ बोल रहे हैं ना? वो हंसते हंसते रो दी। मैं कातल भी था, अब झूठा भी हूँ। एक बेकार शोर, यकतरफा मोहब्बत में मारा हुआ शख्स, किसी का धोखा अपनी किस्मत में लिखवाया बदनसीब हो। एक ऐसी औरत का शोहर जो मुझसे आज़ादी चाहती है, और एक ऐसी औलाद का बाप हूँ जो भी दुनिया में नहीं आया और शायद उसकी माँ उसे आने भी ना दे। फरीद, वो तड़प भी तो गई थी इसके आखिरी इल्ज़ाम पर, बाकी बातें बजा, लेकिन वो अपनी औलाद को नहीं मार सकती थी। हमारी औलाद है, मेरी औलाद, उसके बाद आज़ाद हो तुम अलीज़ा इकबाल, वो कहता हुआ उठा और बाहर निकल गया। पीछे अलीज़ा वहीं से तकिए पर सर टकाती हुई खामोश हो गई। उसे खुश होना था या रोना था, वो समझ ना पाई। बेजाद शाह सबको अलविदा कहता हुआ निकल गया। वापसी पर वो अपने लिए स्टूडियो आया था। मीटिंग करते ही इसने टीम को इकट्ठा किया। मुझे एक सफ़ेद जोड़ा चाहिए 2 दिन में नकाह के लिए। सब अपने डिज़ाइन तैयार करें, जिसका सबसे बेहतरीन होगा उसे महाना तनहा के अलावा उस जोड़े के लिए पे किया जाएगा। वो बोला तो सारे डिज़ाइन पुरजोश हुए, लेकिन याद रहे कल तक सबके डिज़ाइन मेरे पर हो, मेरे, और जोड़ा सिर्फ सफ़ेद होगा। वो बोला तो सबने तेजी से साड़ी लाया तो वो बाहर निकल गया। क्या सर का निकाह है? वो कितनी खुशकिस्मत होगी। क्या सर अदा जाफरी से शादी कर रहे हैं? वो है भी तो बहुत ही हसीन, वही सर के साथ जचेगी, लेकिन बहुत मगरूर है वो। सब अपने अपने तबसरे कर रहे थे, हकीकत किसी को भी मालूम ना थी। वो अंदर वापस आया और तेजी से तो खामोशी छा गई। एक और जरूरी बात, जोड़े के साथ हजाब भी होगा। वो बोला तो सबने होंठ बने एक दूसरे को देखा। गॉट इट? जी सर, सब एक जुबान बोले, लेकिन अपने बॉस की शादी के अरमान टूट गए थे उनके कि यकीनन ये बेजाद शाह की शादी नहीं थी और ना ये जोड़ा अदा जाफरी के लिए था, क्योंकि वो लड़की तो बेहद मॉडर्न थी, हजाब तो दूर, वो दुपट्टा भी नहीं ओढ़ती थी। सबने काम तेज से किया था और अगली सुबह उसकी मेज पर सारे डिजाइन मौजूद थे, जिनमें से एक उसने एक निकाला और वो खूबसूरत शरारा था। इन सब की मेहनत पर एक्स्ट्रा पे किया गया था। सबने ना जानते हुए भी हाइबस कंधे के लिए मेहनत की थी। उसने वो जोड़ा अपनी निगरानी में तैयार करवाया था। जोड़ली खुद मैच की थी। इस समय उसने सोकर नहीं देखा था कि उसे ये जोड़ा जल्द अज जल्द हाइबस कंधे को देना था। सर, उसने सिगरेट सुलगाते हुए कहा, क्या आप शादी कर रही हैं? सब डिजाइनर के कान खड़े हुए। जब एक ने हिम्मत करते हुए पूछा, वो उठ खड़ा हुआ। नहीं, सच तो कहा था उसने कि अभी तो सिर्फ नकाह था। सबकी आंखों की चमक मान पड़ी, लेकिन बेजाद शाह हाइबस कंधों को रुखसत से पहले किसी के सामने नहीं ला सकता था कि वो अपनी कमजोरियां लोगों को दिखाने के हक में नहीं था। और सफीशा के बाद हाइबास कंदर को उसकी दूसरी कमजोरी बन गई थी, जो अपने लिए लड़ तो हरगिज नहीं सकती थी सफीशा की तरह। उसने एक आखिरी तनकीदी निगाह डाली, उस सबको छुट्टी दे दी। आज उसका ऑफिस 4 बजे ही खाली हो गया था कि एक भी शख्स वहां पर मौजूद नहीं था। वो गाड़ी लेते हुए हाइबास कंदर के ऑफिस जा पहुंचा और उसे कॉल की। हाफी जी? हाइफा ने कॉल उठाते हुए थके से अंदाज में कहा, थक गई हैं? आपको कैसे पता? आपकी आवाज़ से पहचाना। बाहर आए, मैं नीचे मौजूद हूँ। हरगिज नहीं, मैं काम कर रही हूँ। तो आप चाहती हैं कि मैं ऊपर आऊँ? ये धमकियाँ देना जरूरी होता है? वो गुस्से से बोली तो वो मुस्कुरा दिया। आपके बगैर, उसके बगैर आप बात नहीं मानती। छुट्टी लेकर आ जाएं, जल्दी करें। वो कहता हुआ कॉल काट गया तो हाइफा ने उसे कोसते हुए छुट्टी ली और बाहर निकल आई। आप क्यों आए हैं? चलें। कहाँ? मेरे ऑफिस। क्यों? सवाल नहीं करें, जल्दी करें, मुझे आपकी वैन जाने से पहले आपको यहाँ पर वापस पहुँचाना है। वो बोला तो हाइफा बैठ गई। बेजार ने तेज से गाड़ी चलाई और हाइफा की निगाहें उसके हाथ पर टिकी हुई थी। खूबसूरत, उस अपने बाप के हाथ भी बहुत ही पसंद थे। बेजाद ने गाड़ी रोकते हुए उतर कर उसकी तरफ का दरवाजा खोला तो वो नीचे उतरी। उसके पीछे अंदर दाल हुई। वो यहाँ आज तीसरी बार आए थे। हम यहाँ क्यों आए हैं? बताता हूँ, इंतजार करें। सब लोग कहाँ हैं? छुट्टी दे दिया सबको कि आप सबके सामने कंफर्टेबल नहीं होती। वो कहता हुआ उसके लिए एक कमरे में लाया। लाइट्स ऑन की तो हाइफा की निगाहें सामने स्टोर पर पड़ी, जिसका सिर्फ पिछला हिस्सा दिख रहा था, जो कोई दुपट्टा था। ये कितना खूबसूरत रंग है। उसने साइशी से निगाह से उसे देखा। जाए देखे कैसा है। सच में? उसने हैरत और खुशी की मिले तासर से पूछा तो बेजान ने सर असबाब में हिलाया। वो तेजी से जोड़े के सामने जाकर खड़ी हुई, जिसे लटकाया गया था। उसे मुंह पर हाथ रखा। कोई जोड़ा इतना खूबसूरत कैसे हो सकता है? वो 10 मिनट ऐसे खड़ी थी। बेजाद उसके साथ जाकर खड़ा हुआ। बेजाद,
وہ اپنے دیا میں بولی تھی، لیکن بزاچا کو اس کے منہ سے اپنا نام بے حد پایا تھا۔ بولے یہ کس کا ہے؟ کیا یہ آپ نے بنوایا ہے؟ یہ بے حد خوبصورت ہے، میں نے اس سے زیادہ حسین جوڑا نہیں دیکھا۔ اگر میں نے یہ کہیں دیکھا ہوتا تو اس کی خرید لیتی، لیکن یہ تو بہت مہنگا ہوگا نا۔ آپ کو پسند آیا؟ بزاچا کی نگاہیں اسی پر ٹکی تھی جس کی آنکھیں معمول سے زیادہ چمک سے بڑی ہوئی تھی، اور یہی تو وہ چاہتا تھا۔ کون ہوگا جس کو یہ جوڑا پسند آئے؟ اوف، چلیں یہاں سے، میرا دل آ گیا ہے اس پر۔ چلیں بھی۔ حائفہ پیچھے ہو گئی، لیکن بہزاد نہیں۔ میری طرف سے دوسرا تحفہ قبول کریں حافی۔ خوبصورت الفاظ، خالص لہجہ۔ حائفہ نے اس کو دیکھا۔ کون تھا تحفہ؟ حائفہ نے اس کے ہاتھ دیکھتے جو حالی تھے وہ کس تحفے کی بات کر رہا تھا۔ آپ اپنے نکاح پر سفید جوڑا پہننا چاہتی تھی نا، تو بزاچا نے تیار کروا دیا ہے، اسے سامنے جوڑے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، اور حائفہ نے تھوک نکلا۔ کیا یہ میرا ہے؟ میری طرف سے تحفہ قبول کریں۔ حائفہ نے تیزی سے پاس جاتے ہوئے اس کو نزدیک سے دیکھا اور 10 بار اس کے گرد چکر لگاتے اور پھر یکدم چیخی اس کو ہاتھوں میں بیچ لیا۔ اس کی کھلکھلاہٹیں پورے حال میں گونج رہی تھی۔ یہ بزاچا کی زندگی کا پہلا حسین دن تھا۔ اس کے علاوہ مسلسل مسکرا رہے تھے، اس کا دل بلیوں اچھل رہا تھا۔ آج اس نے صحیح معنوں میں خوشی کو محسوس کیا تھا، ان کے معنی سمجھے تھے۔ مجھے سے محبت ہو گئی ہے، وہ تیزی سے بزاچا کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ محبت تحفے سے نہیں، تحفے دینے والے سے کریں۔ بزاچا کی باری گمبھیر آواز گونجی تو اس نے نم آنکھیں اٹھائے۔ لیکن میں یہ نہیں لے سکتی۔ وٹ ربش! بزاچا کا خوشگوار منہ پل میں غارت ہوا تھا۔ میں اتنا مہنگا تحفہ کیسے لے سکتی ہوں؟ مجھے اس پر کوئی میلو ڈرامہ نہیں چاہیے حائفہ اسکندر۔ میں نے 2 دن جا کر اس پر کام کیا ہے، اپنی نگرانی میں بنوایا ہے یہ۔ اگر آپ نے اسے ریجیکٹ کیا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ پر بزاد نے پیچھے مڑتے ہوئے ایک شاپنگ بیگ اٹھایا اور اسے تھمایا۔ حائفہ نے کھولا تو اس میں سے اس جوڑے کے ساتھ کا حجاب تھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو موتیوں کی صورت بہنے لگے، یہ خوشی کے آنسو تھے۔ حافی، بزاد کی طرف پر اس نے خوفزدہ اس کو دیکھا۔ آپ مجھے ڈرا رہی ہیں؟ میں نے اس سے بھی برا پیش آؤں گا۔ آنسو صاف کر فوراً۔ حائفہ نے اپنے دوپٹے سے چہرہ صاف کیا اور سرخ ہو گیا تھا۔ حائفہ نے پھر سے اس جوڑے کو دیکھا جو کہ بھاری تھا، چونٹ زدہ شرارے کے اوپر انر تھا، سلک کار، اس کے اوپر وہ بھاری گاؤن جو کہ آگے سے کھلا ہوا تھا، صرف پیر تک بند تھا۔ پورے سلیوز، پیچھے کے گلے پر ٹلسس لگے ہوئے تھے۔ وہ کسی بھی لڑکی کی پہلی پسند ہو سکتا تھا۔ میں اس کے بدلے میں آپ کو کوئی تحفہ نہیں دے پاؤں گی بزاد، جو صاف گوئی سے بولی۔ آپ دے سکتی ہیں۔ بزاد نے اس کے قریب جاتے ہوئے اسے دیکھتے ہوئے پھر رکتے ہوئے کہا، کیا؟ اپنا دل، اپنے تمام تر جذبات اور احساسات مجھ سے منسلک کر دیں، میرے بارے میں سوچیں، مجھ سے عشق کریں۔ وہ درخواست کر رہا تھا یا حکم دے رہا تھا؟ حائفہ کو سمجھ نہ آئی، لیکن اس کے گالوں سے حرارت نکلنے لگی۔ سمجھ رہی ہوں نا حافی؟ نکاح کے بعد اسے خوبصورتی سے بتا گئی کہ اس کے بارے میں نکاح کے بعد سوچے گی، خود کو عشق کی راہوں پر نکاح کے بعد لائے گی۔ خادم کو منظور ہے، بزاد نے سنجیدگی سے کہا تو وہ ہنس پڑی، پھر اسے اس جوڑے کو دیکھا۔ لیکن میں یہ پہنوں گی کیسے؟ حائفہ نے منہ پچھوڑتے ہوئے کہا تو حائفہ تو بزاد نے اس کو گھورا۔ مجھے انتظار رہے گا جب میں یہ فاصلہ مٹاتا آپ کے قریب آتی، آپ کی باتوں کا جواب اپنے طریقے سے دے پاؤں گا۔ وہ دل فریبی سے مسکرایا۔ اوف، مجھے جانا ہے۔ حائفہ نے گل پر ہاتھ رکھتے سے مزید کچھ کہنے سے روکا۔ اسے لگا تھا کہ وہ دنیا کی خوش نصیب لڑکی ہے جسے سب دے دیا گیا تھا۔ وہ بے حد خوش تھی، یا پھر شاید خوشی چھوٹا لفظ تھا، اسے صدقہ دینا تھا۔ ہاں، اسے اپنی خوشی کا صدقہ دینا چاہیے۔ چلیں، بزاد نے فون کان سے لگایا اور کسی کو یہ ڈریس پیک کرتے ہوئے گاڑی میں لے جانے کا حکم دیا تھا۔ حافی، بیٹھ چلیں۔ کیوں؟ میں آپ کو مرد عام پر نہیں لانا چاہتا، نکاح کے بعد بھی نہیں۔ حائفہ نے ایک ساتھ باہر نکلتے عام سے انداز میں پوچھا۔ نہیں، لفظی جواب۔ کیوں؟ بس یہ میرا فیصلہ ہے۔ حائفہ خاموش ہو گئی کہ شاید اس میں کوئی مسلط ہوگی۔ اسے واپس آفس چھوڑتے ہوئے اس نے وہ جوڑا اس کے گھر پہنچایا تھا، لیکن حائفہ اپنا صدقہ دینا بھول گئی تھی۔ گھر میں سب کو وہ جوڑا پسند آیا تھا، جبکہ اسکندر صاحب سمجھ گئے تھے کہ یہ جوڑا حائفہ کی سفید رنگ کی خواہش پر بنا ہے۔ اس دن انہیں بزاچا کے چہرے پر واضح بے چینی دیکھی تھی جب حسن نے کہا تھا کہ حائفہ کو سفید جوڑا پسند ہے۔ حائفہ نے سادگی جوڑلی اور سینڈل دیکھتے ہوئے سب چیزوں کو سینے سے لگایا تھا۔ وہ مسکرا رہی تھی مسلسل، اور سائمہ بیگم اور اسکندر صاحب مسلسل اس کی نظر اتارے تھے، لیکن نصیب کہاں کسی چیز کے محتاج ہوتے ہیں۔ وہ دونوں مسرور تھے، بے حد خوش۔ 3 دن رہ گئے تھے ان کے نکاح کو، صرف 3 دن۔ بزاچا کے جذبات، اس کی محبت اس کی آنکھوں سے چھلکتی تھی، لیکن حائفہ نے دل پر پہرے بٹھائے ہوئے تھے کہ وہ اس کے محرم بننے پر ہی اسے اپنا آپ سونپتی، اپنے جذبات اور احساسات اس کے نام کرتی۔